जी, गंडापुर साहब के हवाले से वही हुआ जिसका एक लग रहा था कि एक्सपेक्टेड था कि ये चीज आ सकती है, क्योंकि खान साहब के पास एक अंबार लगा हुआ है शिकायतों का गंडापुर साहब के गवर्नेंस को लेकर, वहां पर अमन अमान की पख्तूनख्वा में सूरत हाल को लेकर, फिर ये जो कोहिस्तान स्कैंडल है ये जो आ रहा है और इसके ऊपर जितने नाम आ रहे हैं, जो इल्जामात लग रहे हैं, वो तमाम चीजें भी गंडापुर साहब के लिए खासा इस वक्त प्रॉब्लम का सबब बनी हुई थी। तो ये काफी टाइम से खान साहब के ऊपर एक शिकायतों का अंबार था जो कि गंडापुर साहब के हवाले से मौजूद था, और काफी पार्टी के लोग भी अंदरूनी तौर पर भी ये वाली बात बार बार कर रहे थे कि क्या वजह है कि खान साहब को इतनी रिपोर्ट्स इनके बरक्स जा रही हैं और खान साहब के जो है इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहे। मैं ये भी बताऊं कि इमरान खान साहब का एक नेगेटिव पोर्ट्रेयल भी एक हो रहा था मुसलसल तौर पे, कि आपको बार बार जब बताया जा रहा है गंडापुर साहब के हवाले से, और आपको पता है कि ये कोई पहला इंस्टेंस नहीं है, बल्कि इनफैक्ट जो खान साहब ने जुनैद अकबर साहब को सूबाई सदर बनाया था पख्तूनख्वा का, वो भी इसी थॉट से बनाया था कि गंडापुर साहब यहां पर ना हो और सूबाई सदर एक और शख्स को लगाया जाए, क्योंकि गंडापुर साहब के हवाले से एतमाद का फुकदान था। और अब जो है वो मतलब एक एक्सट्रीम स्टेप जो है खान साहब नहीं उठा रहे थे उनकी वजारत आला को लेकर। अब वो एक्सट्रीम स्टेप भी आ चुका है कि जब इमरान खान साहब ने खुद वो ये कहने पर मजबूर हो गए हैं, उन्होंने कहा है कि अगर उनसे नहीं संभाले जा रहे गवर्नेंस के मामला और अमन अमान की सूरत हाल, तो जो है वो गंडापुर साहब के अलावा किसी और शख्स को मौका दिया जाए वजारत आला संभालने का। आपको पता है विद इन असेंबली भी, क्योंकि आप कोई पुरानी बात नहीं है, अब से चंद हफ्ते पहले एक नई भारी भरकम जो है वो नफरी एक तरह से तैनात हुई है पख्तूनख्वा की असेंबली में, और बहुत सारे लोगों को मिनिस्टर बनाया गया है, वजीर बनाया गया है, हर किसी को वजीर बना दिया है। तो देखें, हम जैसे यहाँ पर वफाकी सतह पे जब भी कोई इस तरह से काबीना की एक्सटेंशन हो, तादाद बढ़ जाए, तो एक तनकीद फितरी तौर पर होती है, लेकिन पख्तूनख्वा में भी ये तनकीद उस तरह से हुई नहीं जितनी होनी चाहिए थी, क्योंकि पख्तूनख्वा में भी वहां पर भी काबीना का जो साइज है, जितना एक अलाउड साइज है, उससे कई ज्यादा तजावुज कर गया है काबीना का साइज। और क्यों? वो इसी वजह से कि गंडापुर साहब अपनी तरफ से अपने जो बागी अरकान थे या नाराज अरकान थे उनको मनाने की कोशिश कर रहे थे। उस मनाने की कोशिश में उन्होंने हर किसी को वजीर लगा दिया था। तो जाहिर है एक कौमी पैसे का, एक कौमी खजाने के पैसे का ये ज़िया था कि आप सिर्फ अपने मुखालफिन का मुंह बंद कराने के लिए आप उनको एक तरह से कि आप कह रहे हैं कि ये भी ले लो या आप चुप कर जाएं, एक रिश्वत देना हुई ना ये। तो ये चीज भी की गई थी। नंदलेस वो जो शिकायत थी वो काफी ज्यादा थी, और उसके होते हुए और जो बिलखुसूस अमन अमान की जो फिर प्रॉब्लमेटिक सूरत हाल है, जिसके ऊपर गंडापुर साहब ने, आपको पता है, हालिया ऐसा बयान दिया है कि वो एक तो वहां इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी उनके ऊपर उस बात पे वो काफी वहां पर डिस्क्रेडिट हुए हैं कि जो इन सूरत हाल के होते हुए भी वो ये बात का तकाजा कर रहे हैं कि जी फौज यहां से निकल जाए और मैं पख्तूनख्वा से मैं हटा दूं फौज को। तो वो जाहिर है इट हैजंट गॉन डाउन वेल विद द एस्टेब्लिशमेंट एज वेल। वो एक प्रॉब्लम उनके लिए पहले ही बना हुआ था। अब ये दूसरी चीज भी हो गई है। हमने गुज़िश्ता वीलॉग में एग्जैक्टली ये वाली बात कही थी कि जब आप दो कश्तियों में सवार होकर कोशिश करते हैं चलने की, कि मैं यहाँ पर भी हूं, मैं वहां पर भी हूं, मैं दोनों कश्तियों का सवार हूं, तो फिर होता यही है कि आपको इधर की साइड का भी ट्रस्ट नहीं रहता और दूसरी साइड का भी ट्रस्ट नहीं रहता। एग्जैक्टली ये चीज गंडापुर साहब के हवाले से हुई है कि उन्होंने वो जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनको था कि भी मैं अच्छा मैंने टर्म रखा हुआ है और मैं चलता रहूं, और मतलब हुकूमत के कई लोग इस हवाले से गवाही देते थे कि गंडापुर साहब बिल्कुल जो मीटिंग्स होती हैं क्लोज डोर्स, उनमें उनका जो तर्ज होता है वो बिल्कुल कुछ और होता है, जो वो जलसों में बातें करते हैं वो तर्ज बिल्कुल कुछ और होता है। तो फिर यही होना था और यही हुआ कि वो दोनों साइड का जो है वो ट्रस्ट हो चुके हैं। अब इमरान खान साहब खुद ये तकाजा कर रहे हैं कि वो चले जाएं और किसी और को मौका दिया जाए। मेरा ख्याल है मैग्नानिमिटी का मुजाहिरा यही है कि गंडापुर साहब की तरफ से अब ये बयान जरूर आना चाहिए कि अगर मेरे लीडर को मुझ पर ट्रस्ट नहीं है, या अगर उन्हें ये लगता है कि मुझसे बेहतर कोई कारकर्दगी बतौर वजीर आला दिखा सकता है, तो मुझे कोई एतराज नहीं, मैं हट जाता हूं। तो आई थिंक ये एक सियासी जो कद काट है उसका जरूर तकाजा है कि गंडापुर साहब अब, बहरहाल खान साहब का जो ये बयान आया है इसके बाद ये उनका कहना बिल्कुल लाजिम व मलजूम है उनकी तरफ से। बहरहाल ये हर तरह से सियासत का तकाजा है और पार्टी में इंटेग्रिटी का तकाजा है कि आप ये वाला बयान दें, और गंडापुर साहब की तरफ से बिल्कुल ये बयान आना चाहिए, विलिंगनेस आनी चाहिए कि मुझे कोई एतराज नहीं है, ये खान साहब की अमानत थी, उन्होंने मुझे दी थी और वो लेना चाहते हैं मुझसे, किसी और को अहल समझते हैं तो किसी और को दे दो, और मेरी तरफ से बेस्ट विशेस में कोई बीच में इसमें प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करूंगा। सो आई थिंक दिस शुड बी डन। अच्छा, इंटरेस्टिंगली ये खान साहब ने बयान दिया है, लेकिन एक और बयान जो आप देखें गंडापुर साहब के खिलाफ आया है, वो खान साहब का तो आया ही आया है। दूसरा अलीमा खानम साहिबा का भी तो बयान है
جہاں پر ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کی ذاتی رائے کیا ہے کہ یہ جو سینٹ میں جو سیٹیں ہوئی ہیں اور جو یہ مقابی ہوا ہے حکومتی پارٹیز کے ساتھ، اور ایسے میں جن سینیٹرز کو منتخب کیا گیا ہے اور جن کے نام دیے گئے ہیں، خاص طور پہ وہ یہ بات کریں تھی مشال یوسفزئی کے حوالے سے، تو انہوں نے باقاعدہ کھل کے کہا علیمہ خانم صاحبہ نے کہ مشال یوسفزئی پہ بات کر کے میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی. ان کے لٹرلی الفاظ ہیں یہ. اب آپ اس کو پی ٹی آئی والوں کا جو ایک یوزول سا ہر بات پہ ایک آتا ہے جواب کہ نہیں اس کو توڑ مڑوڑ کے پیش کیا گیا، اس کو سیاق و سباق سے ہٹا کے پیش کیا گیا. میں حیران ہو گئی کہ ایون گنڈا پور صاحب کے حوالے سے کہ جو عمران خان صاحب کا بیان آیا ہے، یہ کئی جگہ سے ہم نے چیک کیا ہے، صحافی بھی رپورٹ کر رہے ہیں، ان کے اپنے پارٹی کے لوگوں نے بھی رپورٹ کیا ہے کہ خان صاحب نے یہ بیان دیا ہے، لیکن نہیں اس پہ جو مطلب ایک پارٹی کا جو ایک آ رہا ہے نا کچھ لوگوں کا رد عمل، وہ بڑا دلچسپ ہے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہمیں تو ٹرسٹ ہی نہیں ہے، جب تک ہم خان صاحب کے منہ سے خود اپنے کانوں سے نہیں سنیں گے تب تک ہم یقین نہیں کریں گے. تو اب تو علیمہ صاحبہ کے حوالے سے جو ان کا بیان ہے کہ وہ جو کہہ رہی ہیں کہ میں مشال یوسفزئی پہ بات کر کے ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہتی، جو وہ کہہ رہی ہیں کہ پختونخوا میں اہل لوگوں کو اگنور کیا گیا اور کئی اہل لوگ تھے جو کہ سینیٹر بننے کے اہل تھے اور ان کو اگنور کیا گیا، ان کے ساتھ برا زیادتی کی گئی. اب یہ ساری جو باتیں ہیں یہ تو آپ نے خود سنی ہے نا کانوں سے، تو اس کے اوپر تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ نہیں ہم جب تک خود نہیں سنیں گے ہم یقین نہیں کریں گے. تو یہ بھی بیان آپ سمجھیں کہ علیمہ صاحبہ کا بھی جو یہ بیان ہے یہ گنڈا پور صاحب کے خلاف ہے، کیونکہ یہ سارا جو معاملہ ہوا سینٹ میں جو یہ نام آئے اور سب کچھ آیا، یہ گنڈا پور صاحب کے ہی ساری اوبویسلی انڈورسمنٹ سے آئے. اس پورے سینیٹرز والے پروسیس کو اور پختونخوا سے سینٹ الیکشن کو سارا کچھ جو سٹیئر کیا تھا وہ گنڈا پور صاحب نے کیا تھا. اچھا میں اس میں ایک اور بات کا اضافہ کرنا چاہتی ہوں کہ ایک طرح سے آپ یہ سمجھے کہ یہ بیان نہ صرف گنڈا پور صاحب کے خلاف ہے بلکہ علیمہ صاحبہ کا یہ بیان عمران خان صاحب کے خلاف بھی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس وقت بھی ہم نے آپ کو رپورٹ کیا تھا، ابھی بھی دوبارہ میں یہ بات باوثوق اطلاعات کی بنیاد پر کرتی ہوں کہ وہ جو سینٹ والا پورا ایپیسوڈ ہوا تھا جس پہ علیمہ صاحبہ اپنا اختلافی نوٹ جاری کیا ہے انہوں نے، وہ سارا کچھ خان صاحب کی مرضی سے ہوا تھا. مشال یوسفزئی ہوں، مراد سعید ہوں، وہ آفریدی صاحب ہوں، جتنے یہ لوگ ہیں، مرزا آفریدی، وہ سارے اعظم سواتی ہوں، جتنے نام ہیں وہ سارے نام خان صاحب نے اپنی مرضی سے ڈلائے. نور الحق قادری، فیصل جاوید، یہ سارے خان صاحب کی مرضی کے نام ہیں اور یہ خان صاحب نے اپنی مرضی سے کیا تھا. اور اس معاملے پہ خان صاحب اور گنڈا پور صاحب ور آن دا سیم پیج، وہ ایک ہی پیج پر تھے، ایک ہی بات تھی. تو ایک طرح سے آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جو علیمہ صاحبہ کا یہ بیان ہے وہ خان صاحب کی بھی حکمت کے خلاف ہے. اور میں اس کا ایک اور ثبوت دیتی ہوں کہ چونکہ آپ اس کا اس سے بھی اندازہ لگا لیں کہ ثاقب بشیر صاحب بڑے پائے کے رپورٹر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے، اس بیان کے اوپر انہوں نے باقاعدہ رد عمل دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ علیمہ صاحبہ کو سیاسی باتوں میں بولنا نہیں چاہیے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ بیسیکلی علیمہ صاحبہ نے جو یہ تنقید کی ہے وہ انہوں نے خان صاحب کی بھی حکمت پہ تنقید کی ہے اور ایکچولی تو خان صاحب کی حکمت پہ تنقید کی ہے، کیونکہ گنڈا پور صاحب تو جو کچھ کر رہے تھے وہ خان صاحب کے کہنے پر کر رہے تھے، ایٹ لیسٹ ایز فار ایز دا سینٹ الیکشنز ور کنسرنڈ. تو اس پہ خان صاحب نے پھر کہا کہ جی وہ ان کو کہیں کہ وہ سیاست میں نہ بولا کریں. تو بہت مطلب اب آپ ہر صحافی کو بولیں گے نہیں جی ان سے یہ جو ہے یہ بیان دلوایا گیا ہے، یہ ان کو زور زبردستی سے ان سے کسی نے پلانٹ کروایا ہے یہ والا بیان، خان صاحب نے ایسا نہیں کہا. تو آئی تھنک یہ والا جو ایک چیز ہے نا وہ اس مرتبہ ایسا معلوم پڑتا ہے کہ بالکل بھی نہیں چلے گی. نہ گنڈا پور صاحب کے خلاف جو خان صاحب نے بیان دیا ہے اور جو ان کو ہٹنے کا کہا ہے، نہ اس کے اوپر یہ والی ٹرک چلے گی کہ جی آپ یہ غلط ہے، یہ پلانٹڈ ہے وغیرہ وغیرہ. وہ جو ٹپیکلس ہے ان کا ریٹرک ہے وہ اس پہ بھی نہیں چلے گا اور علیمہ صاحبہ کے بیان پہ بھی نہیں چلے گا اور علیمہ صاحبہ کو جو خان صاحب نے جواب دیا اس والے بیان پہ بھی نہیں چلے گا. سو آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم کہ پی ٹی آئی شوڈ ایکسپٹ اٹ ایز اٹ از. اور بہرحال میں یہ پھر کہنا چاہوں گی کہ گنڈا پور صاحب کی طرف سے ایک سیاسی میگنینمٹی کا مظاہرہ ضرور ہونا چاہیے کہ وہ یہ بات اس بات پہ ضرور کہیں کہ اگر میرے لیڈر کو مجھ پہ ٹرسٹ نہیں ہے تو یہ ان کی امانت تھی، یہ لیں، میں دیتا ہوں یہ والی امانت ان کو واپس، اور وہ جس کو اہل سمجھتے ہیں وہ بطور وزیر اعلیٰ پختونخوا وہ ان کو منتخب کر لیں اور مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا. میں ان کے ساتھ انفیکٹ ان کے حق میں اور پارٹی کے حق میں کام کرتا رہوں گا.